हालेलुया। मसीह यस्सु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आप सबको बरकत दे। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खुश होंगे, आप सब खैरियत से होंगे। आइए मेरे अज़ीज़ों, रोज़ की तरह हम फिर खुदा के कलाम को सीखें। जैसे जैसे खुदा पाक रूह मेरी रहनुमाई करता है अपने कलाम के वसीला से, मेरी कोशिश है कि मैं आप तक खुदा के कलाम की बातों को पहुंचा सकूं। आइए चंद मिनट हम अपना ध्यान खुदा के कलाम की तरफ करेंगे। उससे पहले हम दुआ करेंगे। हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। अब आप यीशु के नाम से हम आपको वेलकम, खुश आमदीद कहते हैं। यीशु मसीह नासरी के नाम से खुदावन, आज जितनी जाने, जितनी ज़िंदगियाँ खुदावन आपके कलाम को सुने, यीशु मसीह नासरी के नाम से आपका कलाम उन ज़िंदगियों को खुदावन छुए और बरकत दे, और वो ज़िंदगियाँ तेरे कलाम के मुताबिक चलें। ऐ बाप यीशु के नाम से आज जितनी बातें मैं तेरे कलाम में से करूं, मेरे होंठों का ज़िम्मा ले पाक खुदा। मैं ना बोलूं बल्कि तेरा रूह कुद्दस मुझ में से होकर बोले। और पाक खुदा जितनी ज़िंदगियां सुने बाई से बरकत हों। ये जहाँ जहाँ खुदावन तेरा कलाम पहुँचे, यीशु मसीह नासरी के नाम से असर छोड़े और बहुत सी ज़िंदगियां बरकत पाएँ। यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते हैं, आमीन। हालेलुया। मेरे अजीज़ों, हम खुदा के कलाम को सीखेंगे, खुदा के कलाम को सुनेंगे। जैसे कि आप जब सब जानते हैं कि 2 दिन से मैं खुदा के कलाम को सुना रहा हूँ, आप तक पहुँचा रहा हूँ, और हम सीख रहे हैं कि स्पिरिट के बारे में। हमें स्पिरिट में खुदा के साथ चलना है, हमने अपनी स्पिरिट को पाक करना है, हमने अपनी स्पिरिट को ट्यून करना है, उसे साफ़ रखना है खुदा की बादशाही के लिए। क्योंकि कलाम कहता है कि जिस्म में वो खाक है, उसने फिर खाक में चले जाना है, और जो रूह है वो खुदा के पास जाएगी, क्योंकि उसने दी है, उसने हमारे अंदर फूकी है। हालेलुया। तो यीशु मसीह कहते हैं कि मैं रूह हूँ, और ज़रूर हूँ कि मेरे परस्तदार रूह और सच्चाई से मेरी परस्तिश करें। तो जब हम रूह और सच्चाई से खुदावंद की परस्तिश करेंगे, तो यकीनन हम अपनी रूह को ट्रेन करेंगे, हम अपनी रूह को साफ़ रखेंगे, गुनाह से साफ़ रखेंगे, बदियों से साफ़ रखेंगे, और हम खुदा में बढ़ते चले जाएंगे, और हम सीधे खुदा की बादशाही में जाने वाले बनेंगे। हालेलुया। वक्त नज़दीक है, यीशु मसीह बहुत जल्द आ रहे हैं, और उसके लिए हम अपने आप को तैयार करें। हम गुनाहों से दूर रहें, बदियों से दूर रहें। हम जितना गुनाह से दूर रहेंगे, बदियों से दूर रहेंगे, हम उतना ही अपनी रूह को ट्रेन करेंगे, अपनी रूह को शार्प करेंगे, अपनी रूह को पाक करेंगे कि हम खुदा में बढ़ते चले जाएं। हालेलुया। आइए चंद बातें आज खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे। पौलुस रसूल का ख़त गलातियों के नाम, उसका 5 बाब और उसकी हम 16 आयत पर गौर करेंगे। 16 और 17 आयत पर गौर करेंगे। 16 आयत में लिखा है, मगर मैं ये कहता हूँ कि तुम के रूह के माफिक चलो, तो जिस्म की ख्वाहिशों को हरगिज़ पूरा ना करोगे। क्योंकि जिस्म रूह के ख़िलाफ़ ख्वाहिश करता है, और रूह जिस्म के ख़िलाफ़, और ये एक दूसरे के मुखालिफ हैं, ताकि जो चाहते हो वो ना करो। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े जाने, सुने जाने पर खुदावंद की ख़ास बरकत हो, आमीन। मेरे अजीज़ों, यहाँ फिर खुदा का कलाम रूह के बारे में हमें सिखा रहा है। खुदा का बंदा पौलुस रसूल, यहाँ पर लिखा है कि वो कहता है, मैं ये कहता हूँ कि रूह के माफिक चलो, रूह कुद्दस के माफिक चलो, होली स्पिरिट के माफिक चलो, उसके साथ चलो, रूह के माफिक चलो। हालेलुया। रूह के माफिक हम कैसे चल सकते हैं? खुदा के कलाम को हम पढ़ के,
خدا کے کلام کو سیکھ کے خدا کے کلام کے عین مطابق اپنی زندگی گزاریں گے، پھر ہم روح کے مافک چلیں گے۔ ہاللیلویہ۔ جب ہم پاک زندگی گزاریں گے، جب ہم پاکیزگی زندگی گزاریں گے، پھر ہم روح کے مافک چل سکتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ جب ہمارا وقت خدا کے ساتھ چلے گا، گزرے گا، پھر ہم روح کے مافک چلیں گے اور جسم کے کاموں کو ختم کریں گے، جسم کی خواہشوں کو ختم کریں گے۔ ہاللیلویہ۔ کیونکہ خدا کا بندہ یہاں ہمیں سکھا رہا ہے، خدا کا کلام، کہ میں یہ کہتا ہوں کہ روح کے مافک چلو، روح کے مافک چلو، تو جسم کی خواہش کو ہرگز پورا نہ کرو۔ جسم کی خواہش، اب جسم کی خواہش کیا ہے؟ میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں۔ جسم کی خواہش، اگر ہم اس کی 19 آیت پر غور کریں تو وہاں پر لکھا ہے، اب جسم کے کام تو ظاہر ہیں، یعنی حرام کاری، حرام کاری، ناپاکی، شہوت پرستی، شہوت پرستی، بت پرستی، جادوگری، یہ جسم کے کام ہیں۔ جھگڑے، غصہ، تفرقے، جدائیاں، بدعتیں، یہ جسم کے کام ہیں۔ ہاللیلویہ۔ جو لوگ یہ کام اپنی زندگی میں رکھتے ہیں وہ روح کے مافک نہیں چل سکتے، خدا کا کلام واضح بتا رہا ہے۔ جو لوگ غصہ کرتے ہیں، جھگڑتے ہیں، ناپاک رہتے ہیں، حرام کاری کرتے ہیں، وہ روح کے مافک نہیں چل سکتے، خدا کا کلام واضح کہہ رہا ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو خدا کے بندہ نے کہا کہ روح کے مافک چلو اور جسم کی خواہشوں کو ہرگز پورا نہ کرو۔ ہاللیلویہ۔ سو میرے عزیزو، بہت ضروری اس بات کو سمجھنا کہ ہم جسم کے کاموں کو ختم کریں اور خدا کے ساتھ چلیں، اپنی روح کو تیار کریں، پاک کریں۔ اور کیسے پاک کر سکتے ہیں؟ خدا کے ساتھ چل کر، خدا کے حضور میں جا کر، اس کی حضوری میں بیٹھ کر، پرستش کر کے، دعائیں کر کے، روزے رکھ کے، کلام کو اپنی زندگی میں لے کے ہم اپنی روح کو پاک کر سکتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ کیونکہ یہاں پر لکھا ہے 17 آیت میں، کیونکہ جسم روح کے خلاف خواہش کرتا ہے۔ جسم جو ہے وہ روح کے خلاف خواہش کرتا ہے۔ اب روح کہہ رہی ہے کہ میں نے دعا کرنی ہے، اور جسم خواہش کر رہا ہے کہ تیرے بہت سے کام کرنے والے ہیں، تو نے ادھر بھی جانا ہے، تو نے ادھر بھی جانا ہے، تو نے وہ بھی کام کرنا ہے جا کے۔ اور روح کہہ رہی ہے کہ آج میں نے فاسٹنگ کرنی ہے، اور جسم خواہش کر رہا ہے کہ نہیں، تجھے شوگر ہے، تیری شوگر لو ہو جائے گی، ہائی ہو جائے گی، تو نے روزہ نہیں رکھنا، تو نے فاسٹنگ نہیں کرنی ہے۔ جسم خواہش کر رہا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور آگے لکھا ہے کہ روح جسم کے خلاف خواہش کرتی ہے۔ اب روح، خدا ہمارے اندر بات ڈال رہا ہے کہ آج دعا کرنی ہے، اور روح، جسم کیا خواہش کر رہا ہے؟ اور آگے لکھا ہے کہ جب جسم کوئی کام کرے گا تو روح خواہش کرے گی کہ آج تجھے چاہیے تھا دعا کرنی، آج تجھے چاہیے تھا میرے حضور آنا، دعا کرنے، اور جسم کیا کر رہا ہے؟ خواہش کر رہا ہے، روح بھی خواہش کر رہی ہے۔ تو لکھا ہے کہ دونوں ہی ایک دوسرے کے مخالف ہیں۔ اب ہمیں سوچنا ہے کہ ہم کیا کریں۔ کیا ہم جسم کو خوش کریں؟ کیا ہم روح کو خوش کریں؟ یہ ہم پر فیصلہ ہے، یہ ہم پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم کیا چنیں۔ تو لکھا ہے کہ جسم خاک میں چلے جائے گا، راکھ ہو جائے گا، اور روح آسمان پر جائے گی، اور اسی کا ہی حساب ہوگا۔ ہاللیلویہ۔ تو اگر تو ہم اسپرٹ کو چوز کرتے ہیں، اسپرٹ کو ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہم نے اسپرٹ میں چلنا ہے اور جسم کے کاموں کو ختم کرنا ہے، تو یقیناً خدا پاک روح آپ کو برکت دے گا، آپ کو سرفراز کرے گا، آپ کو مضبوط کرے گا اپنے میں چلنے میں۔
हालेलुया। और आप डे बाय डे बढ़ते चले जाएंगे। आपकी ज़िंदगी में मोहब्बत आएगी, आपकी ज़िंदगी में खुशी आएगी, इत्मीनान आएगा, तसल्ली आएगी। हालेलुया। क्योंकि लिखा है कि रूह के फल, मगर रूह के फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हालेलुया और प्रेज़गारी, ये 9 रूह के फल हैं। जब हम स्पिरिट में चलेंगे, ये 9 रूह के फल हमारी ज़िंदगी में आएंगे। ये 9 रूह के फल हमारी ज़िंदगी में ट्रांसफ़र होंगे जब हम स्पिरिट में चलेंगे, जब हम खुदा के कलाम को फॉलो करेंगे, जब हम खुदा के कलाम को पढ़ेंगे, उस पर चलेंगे, रोज़ रोज़ खुदा के हजूर जाएंगे, रोज़ रोज़ खुदा के साथ अपना वक़्त गुजारेंगे, तो यकीनन खुदा पाक रूह हमारी रूह को मजबूत करेगा, हमारी रूह को पाक करेगा और अपनी बादशाही के लिए तैयार करेगा। हालेलुया। बहुत ज़रूरी इस बात को समझना मेरे अजीज़ों कि हम स्पिरिट के साथ चलें, क्योंकि खुदा का बंदा हमें बता रहा है कि मगर मैं ये कहता हूँ कि रूह के माफिक चलो, रूह की तरह चलो, और जिस्म के कामों की ख्वाहिश को हरगिज़ पूरा ना करो। हालेलुया। आज देखते हैं कि बहुत से लोग दुआ नहीं करते, है वो मसीह हैं, है वो ईमानदार हैं, बपतिस्मा भी लिया हुआ है, निजात भी पहनी हुई है, और वो दुआ नहीं कर रहे। यीशु मसीह गतसमनी बाग में थे और दुआ कर रहे थे, तो लिखा है कि जिस रात यीशु मसीह ने पकड़वाया जाना था और 7 शागिर्द भी थे, और यीशु मसीह दुआ कर रहे थे। यीशु मसीह जानते थे कि मैंने पकड़वाया जाना है, लेकिन यीशु मसीह दुआ कर रहे थे और शागिर्द सो रहे थे। तो लिखा कि यीशु ने पतरस से कहा कि पतरस, क्या तू एक घड़ी भी मेरे साथ जाग ना सका? और खुदा ने कहा, जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। इसका मतलब ये है कि अगर हम दुआ नहीं करेंगे, आजमाइश आएगी, बीमारी आएगी, परेशानी आएगी, दुख आएंगे, तकलीफ़ें आएंगी। अगर हम दुआ नहीं करेंगे, अगर हम खुदा के हजूर नहीं जाएंगे, अगर हम बाइबल को नहीं पढ़ेंगे, आजमाइश आएगी। हालेलुया। बहुत ज़रूरी इस बात को समझना, क्योंकि रोमियो के ख़त में लिखा है, हम उसे पढ़ेंगे। उसके 8 बाब में और उसकी हम 14 आयत पर गौर करेंगे। लिखा है कि इसलिए कि जितने खुदा की रूह की हदायत से चलते हैं, वही खुदा के बेटे हैं। हालेलुया, आमीन। यहाँ पर लिखा है कि जितने खुदा की रूह की हदायत से चलते हैं, वही उसके बेटे हैं। मेरे अजीज़ों, जब हम स्पिरिट के साथ चलते हैं तो खुदा हमें बरकत देता है, वो हमें सरफराज करता है। हमें किसी बात के लिए, किसी काम के लिए ज़ोर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हालेलुया। वो खुद ब खुद होना शुरू हो जाते हैं जब हम स्पिरिट में चलते हैं। खुदा पाक रूह हमारी रहनुमाई करता है जो हमारे अंदर है। वो उन चीज़ों को बदलता है जिनकी हम कोशिश करते हैं कि ये चीज़ें हमें मिल जाएं, ये ज़रूरतें हमारी पूरी हो जाएं। खुदा पाक रूह उन चीज़ों को बदलता है, उन चीज़ों को हमारे लिए तैयार करता है। जब हम स्पिरिट में चलते हैं, जब हम अपनी स्पिरिट को पाक करते हैं, जब हम अपनी रूह को पाक करते हैं, तो खुदा काम करता है। हालेलुया। लिखा कि जितने रूह की हदायत से चलते हैं, वही उसके बेटे हैं। तो हमें रूह की हदायत से चलना होगा और जिस्म की ख्वाहिशों को ख़त्म करना होगा। हालेलुया। हमें गुनाह से निकलना होगा, बदियों से निकलना होगा। हालेलुया। हमने वहाँ पे पढ़ा है कि नशाबाज और नाच रंग ये जिस्म के काम हैं। आज लोग इस बात को नहीं समझ पा रहे,
وہ دعائیں بھی کرتے ہیں، وہ لوگوں نے بپتسمہ لیا ہے اور نشہ بھی کرتے ہیں اور ناچ رنگ بھی کر رہے ہیں۔ بہت سے لوگوں کو میں جانتا ہوں، بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ مسیح کہلاتے ہیں لیکن وہ نشہ بھی کرتے ہیں۔ ہاللویا۔ تو کلام میں لکھا ہے کہ نشہ باز خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوگا۔ ہاللویا۔ تو میرے عزیزو، خدا نے میری رہنمائی کی ہے کہ میں آپ تک خدا کے کلام کو پہنچا سکوں، بتا سکوں۔ جس طرح خدا مجھے برکت دے رہا ہے، مجھے بلیس کر رہا ہے، آپ بھی بابرکت ہو سکتے ہیں جب آپ اسپرٹ میں چلیں گے، جب آپ روح کے ساتھ چلیں گے، جب آپ جسم کے کاموں کو ختم کریں گے، آپ بڑھ جائیں گے روح القدس کے ساتھ۔ ہاللویا۔ بہت ضروری اس بات کو ہم سمجھیں، ہم خدا کے کلام کے مطابق چلیں اور جسم کے کاموں کو ختم کریں، اور جیسے جیسے خدا پاک روح میری رہنمائی کرے گا، مجھے تیار کرے گا، مجھے بتائے گا، اور میری کوشش ہے کہ میں ویسے آپ لوگوں تک خدا کے کلام کو پہنچا سکوں۔ اور میری بھی آپ سے گزارش ہے کہ آپ بھی خدا کے کلام کو پڑھیں، آپ بھی خدا کے کلام کو سیکھیں اور اسی کے عین مطابق چلیں۔ دنیا کے کاموں کو چھوڑ دیں، دنیا کے کاموں کو ختم کر دیں۔ آپ اپنا جتنا وقت ہو سکتا ہے خدا کو دیں، جتنا آپ خدا کے حضور جائیں گے خدا آپ کو اتنی برکت دے گا، اتنی اپنی بادشاہی کے لیے تیار کرے گا۔ ہاللویا۔ یہ سب کچھ یہاں پر رہ جانا ہے، ختم ہو جانا ہے، کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ملکی حالات پوری دنیا میں بہت سی بیماریاں آ رہی ہیں اور آگے اور آئیں گی۔ ابھی تو شروعات ہے، آگے اور آئیں گی، بہت سی بیماریاں آئیں گی، بہت سی تکلیفیں آئیں گی، بہت سے دکھ آئیں گے۔ تو ہم اپنے آپ کو تیار کریں۔ ہاللویا۔ ہم اپنے آپ کو خدا کی بادشاہی کے لیے تیار کریں، جب خدا آئے ہمیں شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ ہاللویا۔ آئیے میں آپ کے لیے دعا کروں گا۔ اے باپ، یسوع کے نام سے آج جتنی زندگیاں تیرے کلام کو سنیں، ان زندگیوں کو خداوند برکت دے یسوع کے نام سے، تاکہ یہ خداوند جسم کے کاموں کو ختم کریں، جسم کی خواہشوں کو ختم کریں، اور خداوند تیری روح کی ہدایت سے چلیں۔ پاک خدا، یسوع مسیح ناصری کے نام سے پاک خداوند انہیں برکت دے۔ یہ جہاں جہاں بھی خداوند تیرا کلام پہنچے اور جتنی زندگیاں سنیں خداوند تیرا روح القدس ان پر ٹھہرے، اور پاک خدا ان کے دل کو نرم کرے پاک خدا، اور وہ اپنے خداوند پاک خدا بدیوں کو دور کرے، گناہوں کو دور کرے، اور تیرے کلام کے عین مطابق چلیں خداوند، اور روز بروز خداوند اپنا وقت تجھے دیں پاک خدا۔ اور یسوع مسیح ناصری کے نام سے خداوند پاک خدا ان کے لیے برکت سلامتی کی دعا چاہتا ہوں۔ اور جتنی زندگیاں خداوند پاک خدا اس ویڈیو کو دیکھیں، جو زندگیاں بیمار، لاچار، مصیبت، پریشان ہیں، دکھوں میں، تکلیفوں میں ہیں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے شفا پا جائیں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے صحت پا جائیں، تندرستی، عمر کی درازی پا جائیں پاک خدا، اور تیرے نام کو عزت، تیرے نام کو جلال ملے پاک خدا۔ اپنے کلام کو خداوند ان کی زندگیوں میں پورا کر، ان کی ضرورتوں کو پورا کر، یسوع مسیح ناصری کے نام سے پاک خدا۔ باقی وقت تیرے ہاتھ میں دیتے ہیں، یسوع مسیح ناصری کے نام سے مانگتے ہیں، آمین۔